देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। वक्फ तरमीमी कानून 2025 पर सुप्रीम कोर्ट में सख्त सवालात और मुसलमानों की बेचैनी बरकरार। सुप्रीम कोर्ट के सख्त सवालात पर डालते हैं एक नज़र। वक्फ तरमीमी कानून 2025 को लेकर मुल्क की सबसे बड़ी अक़लियत मुसलमानों में काफ़ी बेचैनी और बरहमी पाई जा रही है। मुसलमान इस कानून बिल को मोदी हुकूमत की मुस्लिम दुश्मनी का एक और कदम करार दे रही है। इस बिल के खिलाफ ज़ायद अज़ 72 दरखास्तें दाखिल की गई हैं और इसकी समाअत पुरज़ोर अंदाज में शुरू हुई। वक्फ काउंसिल में हिंदू अरकान हो सकते हैं, लेकिन क्या आप हिंदू बोर्ड में किसी मुसलमान को रुकन बनने देंगे? सुप्रीम कोर्ट ने सीधे सीधे सवाल पूछ लिया। हुकूमत से सुप्रीम कोर्ट में वक्फ तरमीमी कानून को चैलेंज करने वाली दरखास्तों पर समाअत हो रही थी, जिसे करीब 72 अरकान पार्लियामान शहरियों इनफरादी तौर पर मुख्तलिफ शख्सियतों और तंजीमों ने दायर किया। अदालत ने कहा कि जब कानून पास होता है तो एडमिशन की सतह पर अदालत कानून पर रोक नहीं लगाती। अब इसकी समाअत 17 अप्रैल को भी हुई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पहले दिन वक्फ तरमीमी कानून के खिलाफ दाखिल करदा दरखास्तों की समाअत के दौरान हुकूमत से कानूनी बुनियादों पर जो सवालात पूछे, ऐसा नहीं लगता कि हुकूमत के पास कोई इत्मीनान बख्श जवाब था। जिस तरह से हुकूमत पार्लियामेंट में पूरे एतमाद के साथ दावा कर रही थी और अपने सही होने का मौक़िफ़ रख रही थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इन्हीं सवालात को लेकर जो अपोजिशन की तरफ से उठाए गए थे, हुकूमत को खूब घेरा। मरकज़ी वक्फ काउंसिल में हिंदू अरकान को लेकर चीफ जस्टिस संजीव खन्ना, जस्टिस संजय कुमार और जस्टिस के विश्वनाथन ने सवालात पूछे। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि आप बताइए कि मरकज़ी वक्फ काउंसिल में हिंदुओं को अरकान बना रहे हैं, क्या आप हिंदू बोर्ड में मुसलमानों को अरकान बनाने की इजाज़त देने के लिए तैयार हैं? जस्टिस संजय कुमार ने पूछा कि हमें मिसालें तो दीजिए कि क्या तिरुपति बोर्ड में भी गैर हिंदू हैं? हिंदुओं के खैरात, अतियात, एंडोमेंट के मुताबिक कोई भी बाहरी गैर हिंदू बोर्ड का हिस्सा नहीं हो सकता। जस्टिस विश्वनाथन ने पूछा कि हिंदू एक्ट कहता है कि चैरिटेबल ट्रस्ट की देखभाल हिंदू करेगा। तब सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता कहते हैं कि मैं कोई मिसाल पेश नहीं कर रहा हूं, जबकि अदालत ने साफ साफ पूछा कि आप मिसाल दीजिए कि क्या हिंदू बोर्ड में मुसलमान रुकन हो सकता है। इस सवाल को लेकर कितनी बहस हुई। अपोजिशन अरकान ने बार बार पूछा कि कानून का यह कैसा पैमाना है कि मुसलमानों की मजहबी इमलाक से मुताल्लिक कौंसल में 2 हिंदू अरकान होंगे, लेकिन हिंदुओं की मठ मंदिर के इंतज़ाम में कोई दूसरे मजहब का नहीं हो सकता। क्या यह बराबरी का उसूल है? जब वहाँ नहीं होगा तो यहाँ क्यों रख रहे हैं? हुक्मरान बेंच की जानिब से दलील दी जाती रही कि वक्फ करने के बाद इमलाक प्रॉपर्टी मजहबी नहीं रह जाती। वक्फ का मामला प्रॉपर्टी का है, मजहबी नहीं। ये कहते रहे, जबकि अपोजिशन कहता रहा कि यह मजहबी मामला है। जिस तरह से कानून हिंदुओं के मजहबी मामले में होना चाहिए, वैसा ही कानून मुसलमानों के मजहबी मामले में होना चाहिए। तो हुकूमत की तरफ से कहा जाता रहा कि वक्फ का मामला मजहबी नहीं है। अब हुकूमत गैर मुस्लिम अरकान के बारे में क्या जवाब देती है? दरख्वास्त गुजारों की तरफ से मुमताज़ कानूनदान राजीव धवन, कपिल सिब्बल, अभिषेक मानो सिंघवी, चंद्रे उदय सिंह और हुज़ैफा अहमदी दलाइल पेश कर रहे थे। कपिल सिब्बल ने कहा कि वक्फ कानून दस्तूर की दफ़ा 26 की खिलाफ वर्जी करता है। हर दफ़ा हर मज़हब के मानने वालों को अपने मजहबी उमूर अंजाम देने का हक़ देता है, आज़ादी देता है। तब हुकूमत कैसे तय कर सकती है कि वक्फ सिर्फ वही कर सकते हैं जो पिछले 5 बरसों से दीन इस्लाम पर चल रहे हैं? रियासत कौन है ये तय करने वाला कि मैं मुसलमान हूँ या नहीं, और इसलिए वक्फ करने के काबिल हूँ या नहीं? अगर मैं पैदाइशी तौर पर मुसलमान हूँ तो मैं क्यों करूँगा? जो मेरा पर्सनल कानून है वही तो लागू होगा। इस तरह के दलाइल कपिल से बलते रहे थे। उन्होंने कहा कि हम इस तरमीम को चैलेंज करते हैं जिसमें कहा गया है कि सिर्फ मुसलमान ही वक्फ बना सकते हैं। एक और मुमताज़ वकील चंद्र उदय सिंह ने कहा कि दस्तूर की दफ़ा 26 को देखते वक्त इसमें फ़र्क करना चाहिए कि मज़हब क्या है और मजहबी मकसद क्या है, यानी खैरात क्या है। हुज़ैफा अहमदी ने कहा कि वक्फ कानून की दफ़ा 34 इस्लाम की पैरवी पर जोर देती है, इससे उनका बुनियादी हक़ मुतासर होता है। राजीव धवन ने कहा कि इस्लाम का जो अपना बंदोबस्त है या कानून उसके खिलाफ है। अभिषेक मनु सिंघवी ने दफ़ा 32 पर जोर देने की बात कही और कहा कि वक्फ कानून इसलिए बनाया गया है कि लोग सरकारी ओहदेदार के पास दौड़ते रहे,
حکومت کی طرف سے سالیسیٹر جنرل تشار مہتا کہتے رہے کہ قانون پر غور و خوض ہوا ہے، مشترکہ پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی ہے اور کتنے لاکھ لوگوں سے تجاویز طلب کی گئی، سب پر غور و فکر ہوا، اس کے بعد قانون لایا گیا جو اس وقت عدالت کے سامنے پیش ہے، جس پر سماعت چل رہی ہے۔ لیکن عدالت کی طرف سے جو سوال اٹھائے گئے اس پر تشار مہتا پہلے دور میں اطمینان بخش جواب نہیں دے پائے۔ ایک بڑا سوال اور تھا وقف بائی یوزر کا۔ کئی لوگ اس پہلو کو ٹھیک سے سمجھ نہیں پاتے۔ چیف جسٹس سنجیو کھنہ کے سوال سے یہ مسئلہ اور صاف ہوتا ہے۔ چیف جسٹس سنجیو کھنہ نے پوچھا کہ وقف قانون سے وقف بائی یوزر کیوں ہٹایا گیا؟ مان لیجیے اگر کوئی مسجد 14ویں اور 15ویں صدی سے ہے، وقف کی زمین پر تعمیر کی گئی ہے، لیکن اس کے پاس کوئی ریکارڈ تو ہے نہیں، ایسے میں ابھی تک کیا ہوا تھا؟ وقف بائی یوزر کے تحت مان لیا جاتا تھا کہ مسجد ہے، 14ویں صدی سے ہے، 15ویں صدی سے ہے، تو وقف کی زمین ہے۔ اب اگر حکومت دعویٰ کرنے لگ جائے کہ یہ میری زمین ہے تو کیا ہو جائے گا؟ عدالت کا یہ سوال تھا۔ چیف جسٹس آف انڈیا نے کہا کہ اس سے تو سنگین صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ چیف جسٹس سنجیو کھنہ نے پوچھا کہ ایسی املاک کو آپ کیسے رجسٹرڈ کریں گے؟ ان کے پاس کیا دستاویزات ہوں گی؟ وقف بائی یوزر کو اگر آپ ختم کرتے ہیں تو مسئلہ پیدا ہوگا۔ پارلیمنٹ نے بحث کے دوران اس موضوع پر بھی خوب سوال اٹھے۔ اپوزیشن کے ارکان نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ جگہ جگہ پر وقف کی زمین کو لے کر وبال ہو جائے گا، طرح طرح کے دعوے ہوں گے، ایسا مت کیجیے، بے چینی اور انتشار پھیل جائے گا۔ لیکن حکومت نے عدالت میں اطمینان بخش جواب نہیں دیا۔ اس پہلو پر حکومت کیا ٹھوس جواب دیتی ہے اور کیا عدالت اس سے مطمئن ہوتی ہے یا نہیں؟ وقف بائی یوزر کے مسئلے پر حکومت کی طرف سے سالیسیٹر جنرل تشار مہتا کا کہنا تھا کہ انہیں رجسٹریشن کروانا ہوگا۔ کسی نے انہیں مسلمانوں کو ایسا کرنے سے نہیں روکا۔ 1995 کے قانون میں یہ بھی موجود تھا۔ کپل سبل نے کہا کہ یہ اتنا آسان معاملہ نہیں ہے، وقف سینکڑوں سال پہلے کیا گیا ہے، کیا 300 سال پرانے املاک کی وقف ڈیٹا مانگیں گے؟ اس طرح تو رجسٹریشن نہ ہونے پر متولی کو جیل جانا پڑ جائے گا۔ اس پر چیف جسٹس آف انڈیا نے کہا کہ جو طریقہ رائج ہے یعنی جو چلا آ رہا ہے وہی مانا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ قانون میں صاف لکھا ہے کہ کلکٹر کا فیصلہ عدالت کے دائرے میں آئے گا، کلکٹر کا فیصلہ عدالت سے بالا تر نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہی ہوا۔ ممتاز وکیل ابھیشیک منو سنگھوی نے کہا کہ وقف بائی یوزر ہٹانے سے ایک جھٹکے میں سب کچھ ختم ہو جائے گا، یعنی جس زمین پر صدیوں سے مسجد ہے، جیسے وقف بائی یوزر کے اصول کے تحت پہچان مل جایا کرتی تھی، اب اس پر کوئی دعویٰ کر دے گا، حکومت بھی دعویٰ کر سکتی ہے، پھر اس کے وقف ہونے پر ہی سوال اٹھے گا۔ استعمال کی بنیاد پر آپ نیا وقف نہیں کر پائیں گے، کیونکہ نئے قانون کے مطابق صدیوں سے استعمال ہو رہا ہے، یہ کافی نہیں ہوگا، زمین کی دستاویزات پیش کرنی ہوں گی۔ کپل سبل اور سنگھوی دونوں نے کہا کہ رام جنم بھومی کے فیصلے میں اس پہچان کو قبول کیا گیا ہے، کہ آپ نے فیصلے کے اس حصے کو اب ہٹا دیا ہے، یہ بڑا سوال تھا۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے طرف سے جو سوال اٹھائے گئے اس سے لگتا ہے کہ پارلیمنٹ کے بعد حکومت کو یہاں بھی مطمئن کروانا آسان نہیں ہوگا۔ چیف جسٹس نے کہہ دیا کہ کلکٹر کا فیصلہ عدالت کے دائرے میں آئے گا۔ اس پر کپل سبل نے وقف قانون کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ اس میں حکومت کے لیے موقع ہوگا، یہی اپنے آپ میں غیر قانونی اور غیر دستوری ہے۔ حکومت یہ اعلان کر سکتی ہے کہ جائیداد ہماری ہے، لیکن اس کے لیے وقف کی کوئی حد نہیں۔ لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ تنازع کی صورت میں ایک عہدیدار تحقیقات کرے گا جو حکومت کا ہوگا، یہ غیر دستوری ہے۔ اس کا مطلب یہی ہوا کہ جو حکومت کا عہدیدار ہوگا وہ ہمیشہ ہی حکومت کے موافق کی تائید و حمایت کرے گا۔ اگر معاملہ طویل عرصے تک چل جاتا ہے تو کب تک لوگ انتظار کریں گے؟ ٹھیک ہے کہ یہ معاملہ کورٹ میں جائے گا، کلکٹر کے حکم کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر کلکٹر بینچ بن جائے گا تو وہ حکومت کے موقف کی تائید کرے گا اور یہ معاملہ طویل عرصے تک کھینچا جا سکتا ہے۔ سبل نے یہ بھی کہا کہ اگر کسی وقف کی زمین کو حکومت نے اپنی تحویل میں لے لیا تو اس پر وقف کا حق ختم ہو جائے گا۔ اس بات پر چیف جسٹس سنجیو کھنہ کا کہنا تھا کہ موقف تو کپل سبل کے حق میں ہی جاتا دکھائی دیتا ہے۔ اگر تاریخی عمارت قرار دیے جانے سے پہلے ہی وہ وقف قرار دی گئی ہے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ املاک وقف کی ہی رہے گی، آپ کو اس پر چالن نہیں کرنا چاہیے۔ سپریم کورٹ میں بی جے پی زیر اقتدار کچھ ریاستوں نے قانون کے حق میں درخواستیں دی، اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کیا کرتی ہے۔